अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे। और आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं आपकी फेवरेट सिलसिलेवार नावल मुझे चांद चाहिए की जिब्रान मुस्कान स्पेशल एपिसोड नंबर 45, जिसको आपके लिए तहरीर किया है RS रेशम ने। तो फिर देर नहीं करते, जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर जल्दी से चलते हैं मुझे चांद चाहिए की एपिसोड 45 की तरफ। जिस राज की पोशीदा रहने का खौफ ख़त्म हो जाए तो उसको छुपाने का खौफ बोझ नहीं रहता। रूही के ऊपर से बरसों पुराने बोझ उतर गए थे। वो उन अनदेखी जंजीरों से आज़ाद हो गई थी जो अरसा हुआ उसे कैद किए हुए थी। कितना प्यारा और अपनापन था उसके चारों तरफ, लेकिन वो जैसे बिल्कुल बेनियाज किसी के इंसान में बैठा था। अपने माथे पर लगे इस बदनुमा दाग को उम्र के इस हिस्से में मादूम होता देखकर वो तज़ब्ज़ुब का शिकार था। उसके साथ बचपन से जो कुछ होता आया था, इस सब में कोई उससे पूछता उसकी क्या हालत थी, उसके अंदर कितनी तोड़ फोड़ हुई थी। उसने जितने दुख झेले थे उससे कई गुना ज़्यादा उसकी बेटियां झेल रही थीं। एजाज, क्या बात है, आपकी तबीयत ठीक है? वो कमरे में नज़र दौड़ाने के बाद उसे कमरे की वाहिद खिड़की के नज़दीक रखी कुर्सी पर बैठे दिखाई दिए। ठीक हूँ मैं। नहीं एजाज, आप मुझे ठीक नहीं लगते। आखिर क्या परेशानी है आपको जो अंदर ही अंदर घुटते रहते हैं? ऐसी क्या बात हुई थी छोटी अम्मी से जो आप अस्पताल तक पहुंच गए? गज़ाला उनको इतना दुखी देखकर बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। गज़ाला, मेरे मरहूम वालिद कमर अली ने जो किया उसकी सज़ा हम आज तक सह रहे हैं, मगर मैंने उन्हें माफ़ किया उन सभी बातों के लिए जो उनके बाइस मुझे सुनने को मिलती थी। मैंने माफ़ किया उन्हें जो उनकी जायज़ औलाद होने के बावजूद गंदा खून के ताने सुनता रहा। मैंने माफ़ किया उन्हें जो उनके हयात होने के बावजूद हर किसी के हाथों जलील होता रहा। कितना बड़ा सच था जो एजाज अली कह रहा था। उसकी ज़बान से निकला नाम उनकी समातों पर बम की तरह गिरा था। वो बेयकीनी से उन्हें देखने लगी जो धीमे धीमे रूही और अपने दरमियान हुए उस राज से पर्दा उठाने लगे। मगर एजाज, छोटी अम्मी का इतने सालों बाद ज़मीर कैसे जाग गया? वो हैरत से उन्हें देख रही थी। चेहरे पर फैली बेयकीनी और आंखों में भरा पानी। उनका लहजा भीगा सा था। मालूम नहीं। वो मज़ीद कोई भी जवाब दिए बिना कमरे से बाहर निकल गए। कमरे में तेज़ी में दाखिल होकर उसकी सोचों का तसलसल तोड़ने वाला तनवीर वसी था। वैसे तो बड़ी मेरे सामने छुई मुई सी कली बनकर घूमती रहती हो, और नीचे उस जबरान की बाहों में खूब। वो दबे कदमों उसके कमरे में दाखिल हुआ था जो अचानक उसकी मौजूदगी से हरासा होकर पलटी थी। आपकी जुर्रत भी कैसे हुई दोबारा मेरे कमरे में आने की? वो जो दोनों हाथों में पाँव थामे बैठी हुई थी बगैर किसी डर व खौफ के इश्ताल भरे लहजे में बोली। अजी, हम तो आपके ताक़ुब में ही रहते हैं कि कहाँ मौका मिले और हम मुलाकात का शर्फ हासिल करें। खबासत भरी नज़रें उसी पर जमी थीं। वैसे ज़्यादा चोट तो नहीं आई? कहो तो डॉक्टर के पास चलें? उसकी तमस्खुर उड़ाती नज़रें उसे जलाकर खाकसर करना चाहती थी। कहो तो मैं कुछ दवा करूं? इससे पहले कि वो अपना पाँव पीछे करती, उसने फुर्ती से उसका पाँव पकड़ा जो पाँव देखने के बहाने उसे सहलाने लगा। लहजे को फिक्रमंदाना बनाए तनवीर की नज़रें उसे अपने आर पार महसूस हुईं। पाँव में होता दर्द हद से सिवा था। वो यकदम चिल्ला उठी, आप जाएं यहाँ से, मुझे आपकी कोई ज़रूरत नहीं। वो भीगी सी आवाज़ में कहती अपने निचले होठ का किनारा चबाने लगी। कम ऑन मुस्कान, मैं सारी ज़िंदगी के लिए तुम्हारा ग़ुलाम बनकर रहूँगा अगर तुम ज़रा सा मेरे लिए नरमी पैदा करो। वो कदरे उसकी जानिब झुका मायने खेज अंदाज से बोला, मैं आपके मुंह पर थूकना भी पसंद ना करूं, घटिया इंसान। बेहतर यही है यहाँ से चले जाएं, वरना मैं सबको आपके करतूतों का बताऊंगी। वो वहशत ज़दा सी गज़बनाक अंदाज में बोली
जो उसके निडर अंदाज को देखकर कुछ उलझा था। तुम इस वक्त मुस्कान के कमरे में क्या कर रहे हो? जबरान की सर्द और बेतासुर आवाज़ सुनकर मुस्कान बौखला गई। उसे अपनी पुष्ट पर गर्म शुआएं लपकती महसूस हुई थीं। यकदम गर्दन मोड़ कर देखा। नज़र सीधी उस तक गई थी जो सियाह जैकेट और ट्राउज़र में मलबूस उसका भीगा चेहरा देखकर ठटका था। वो सिरस से नज़रों का ज़ाविया बदल गई। उसके जहन के पर्दे पर कुछ देर पहले वाला मंजर फिल्म की तरह चलने लगा, जिसे सोचकर उसने अपनी मुट्ठियों को जोर से भेजा था। चेहरे पर बेहद संजीदगी ने घिराव कर लिया था। आंखों की चमकती रोशनी मद्धम पड़ गई, जहाँ चट्टानों सी सख्ती छा गई थी। कुछ नहीं यार, तुम बर वक्त आए हो। मैं तो इसके रोने की आवाज़ सुनकर इधर आया था। मालूम हुआ कि मोहतरमा के पाँव में मोच आ गई है शायद। कमीन की भरी मुस्कुराहट लिए वो उसका अनार की तरह लाल होता चेहरा देखने लगा। नहीं, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तनवीर ने उसे जबरान के सामने हवास बाख्ता करने में कोई कसर न छोड़ी थी। भवें सुकेड़ कर नफ़े में सर हिलाती वो इनकारी थी। देखा, मैं कब से इसे यही कह रहा हूँ कि मैं डॉक्टर के पास ले चलता हूँ, मगर यू मे लीव। वो मुकाबिल को सुनने की इतनी ही सकत रखता था। अचानक गुस्सा उसकी रगों पे में सरायत कर गया तो वो सख्त लहजे में बोला, इस कमरे में ये जो भी करे, तुम मुझे अब से इसके नज़दीक भी नज़र मत आना। शहादत की उंगली उसकी आंखों के सामने लहराते उसे तंबी की। और मैं तुम्हारा हुक्म क्यों बजा लाऊं? तुम होते कौन हो मुझे मना करने वाले? वो भी जवाब बोला। तनवीर ने एक लम्हे को रुक कर उसे देखा, जिसके अंदाज से गुस्सा झलक रहा था। वो खफीफ सा हुआ, उसकी जानिब पलटा। इस दौरान ईमान गुमगू की कैफियत में उन्हें उलझता देख रही थी। तुम इस लायक नहीं कि मैं तुमसे अपनी कोई भी बात करूं। मैंने अपनी आदत के खिलाफ जाकर तुम्हें वार्निंग दी है, सिर्फ इसलिए कि तुम फुप्पो के एक ही बेटे हो, वरना किसी का भी नाम सफ़ा हस्ती से मिटाना मेरे लिए मुश्किल नहीं, कि तुम अच्छे से जानते हो। तनवीर को उसकी बात अगरचे तैश दिला चुकी थी, मगर वो कंट्रोल कर गया। वो उसे बिना कुछ बोले कमरे से बाहर निकल गया। क्या मैं इतना गैर अहम हूँ तुम्हारे लिए मुस्कान, जो तुम मुझसे अपनी तकलीफ भी शेयर नहीं कर सकती? उसने सख्त की लहजे में बोलते हुए उस पर सरसरी सी नज़र डाली, जिसकी आंखें अश्कबार थीं। वो अपनी बरहमी भूल कर उसकी आंसू को देखकर उसके नज़दीक हुआ। अब तो मुझे ब्लैकमेल करी हो ईमान, ऐसे रोकर। उसने शिकायती नज़रों से उसे देखा, जिसका वजूद हिचकियों की जद में था। वो सर्द आवाज़ में सपाट लहजे के साथ बोला, जो उसके बदले अंदाज पर हरासा हुई। मैं रो नहीं रही, मुझे खुद ब खुद रोना आ रहा है। वो ठंडी सांस भरकर शर्मिंदगी से सर झुका गई। चोर नज़रों से उसका चेहरा देखा, जहाँ चेहरे पे संजीदगी थी, भारी मर्दाना लहजे का शाकीपन और सहकाक भरा अंदाज। वो जैसे पत्थर की हो गई। अगरचे वो नज़रें खामोश थीं, मगर उनमें लिखी तहरीर वो वाज़ेह तौर पर पढ़ सकती थी। वो दम साधे बैठी रही, जो उसके नज़दीक ही बेड पर बैठा था। उसने जैसे ही पाँव देखने के लिए हाथ बढ़ाया, वो चिल्ला उठी। तकलीफ़ की शिद्दत से उसकी आंखों में आंसू तैरने लगे थे। नहीं नहीं, प्लीज़ हाथ मत लगाइए, मुझे बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है। उसने रोते हुए उसके मजबूत हाथ को पीछे किया था। उसकी हरकत पर जबरान के लबों को मुस्कुराहट ने छुआ था। ठीक है, मैं नहीं लगाता, पर मुझे देखने तो दो। जबरान ने सू सू करती मुस्कान को डपटा था। वो ज़ब्त के बावजूद बंद आँखों से आंसू के झरने को एक बार फिर बहने से रोक ना पाई। आप मुझे डांट क्यों रहे हैं? वो रुंधे लहजे में कहती जबरान को बेवस्सा कर रही थी, जो उसके सूजे पाँव का मुआयना करता खामोश था। हल्की सी सूजन है, मैं फ़िलहाल डीप स्प्रे कर रहा हूँ। अगर फिर भी दर्द हो तो डॉक्टर के पास चलेंगे, उसने संजीदा नज़रों से देखते हुए कहा। उसकी निगाहों में कुछ था कि वो खामोश हो गई। ये मेडिसिन खाओ जल्दी से। उसका इतना ख़तरनाक मुँह देखकर आंसुओं का गोला गले में ही अटक गया। वो खामोशी से गोली निगल कर नींदराज हो गई। उसके अंदाज से साफ जाहिर हो रहा था कि वो खफा हो गया है। दर्द से बेहाल होती मुस्कान ने लबों पर ज़बान फेरते हुए उसे देखा, जो कमरे की लाइटें बंद करता हुआ लैंप रोशन कर गया। आहिस्ता आहिस्ता वो रिलैक्स होकर गहरे सांस लेने लगी। वो उसकी जानिब से तसल्ली करता हुआ कमरे से बाहर निकल आया।
सब शाम की चाय के लिए लॉन में चेयर्स पर बैठे थे। मुलाजिम लवाजमात की ट्रॉली घसीटता ले आया तो रिदा सबको सर्व करने लगी। अम्मा जी, बड़ी रौनक आई हुई है आपके चेहरे पर, क्या कह रहा था तलहा? इदरीस चाय का घूंट भरते हुए बोले। खुशी की खबर है हमारे ख़ानदान में। बड़े अरसे के बाद खैर से तलहा ने हिना के लिए जिस रिश्ते की बात की थी ना, वहाँ से लड़के वालों ने हाँ कर दी है। ईद के तीसरे दिन रुखसती का प्रोग्राम है, बाकी तुम लोग खुद जाकर सब देख लो। समीना की खुशी का कोई ठिकाना ना था। आंखों में आज एक अरसे बाद खुशी से सुकून उतर आया था। उसूलन तो एजाज को आना की सबसे पहले करनी चाहिए, मगर जिसके जो नसीब। मैं तो चाहती थी जुबरान का या तनवीर का तलहा की बेटियों में से किसी से रिश्ता हो जाए, मगर ये लड़के कहाँ सुनते हैं बड़ों की। खैर, तुम और रिहाना थोड़ा मनाहिल या आयशा के बारे में सोचो, वो भी घर की बच्चियां हैं। खैर से बहन के घर से रिश्ता लोगे तो वो भी चलो खुश हो जाएगी कि अपनों में ही ब्याही गई हैं। ठीक कहती हैं अम्मा जी आप। मुझे तो मनाहिल अपने जबरान के लिए बहुत पसंद है। आप इस बार हिना की शादी पर वसी से उनके रिश्ते की बात तो करें। चाय पीते इदरीस को खांसी हुई। उन्हें अंदर ही अंदर रिहाना की डिमांड पर पला का गुस्सा आया। तभी तप कर बोले, बेगम, क्यों शेर की कछार में छेड़खानी कर रही हो? जो जैसा है वैसे ही रहने दो। अपने बेटे की फितरत को तुम अच्छे से जानती हो। बेहतर है अब किसी बच्ची का नाम जबरान के साथ मत लेना। रिहाना ने उन्हें तीखे चुतोनों से देखा। क्यों इदरीस, तुम इस रिश्ते के लिए क्यों मना कर रहे हो? क्या कमी है बच्ची में? समीना भी इनकार की वजह जानना चाहती थी। अम्मा जी, अभी मैं आपको कुछ नहीं बता सकता, मगर यकीन रखें, इस हकीकत से जब भी पर्दा उठेगा सबसे ज़्यादा खुशी आप ही को होगी। इदरीस अली के जवाब पर रिहाना सलग उठी और वॉक आउट कर गई। मगर फिर भी इदरीस, कोई तो माकूल वजह होगी इस रिश्ते को जवाब देने के लिए। इदरीस के साफ जवाब पर वो कुछ मखमूम और अफसरदा हो गई। अम्मा जी, दरअसल जुबरान भाईजान की बेटी मुस्कान को पसंद करता है। उसकी ज़बान से निकला नाम उनकी समातों पर बम की तरह गिरा था। वो बेयकीनी से उसकी शक्ल देखने लगी, जिन्होंने चीता चीता हर एक बात अपनी माँ के सामने खोलकर बयान कर दी। अब वो लड़का कहाँ है जिसे जुबरान ने मारा था? मालूम नहीं अम्मा जी, जुबरान को मालूम होगा। और एजाज, उससे नहीं पूछा कि उसकी जवान बच्ची कहाँ है? वो दबे दबे लफ्ज़ों में बोली। पूछा था अम्मा, उस वक्त मैं वहीं था भाभी के साथ। मैं उन्हें तसल्ली दिलाकर आया था कि मुस्कान उनकी गैर मौजूदगी में अम्मा के पास गांव चली गई थी। इदरीस चंद लम्हों की खामोशी के बाद बोले, बात सुनो बरखुरदार, तुम्हारी सब बातें ठीक हैं, मगर इस तरह से तो जवान बच्ची को बिना रुखसती के वहाँ नहीं रख सकते। आखिर चाहता क्या है जबरान? समीना मुसलसल इदरीस के चेहरे पर उतार चढ़ाव बगौर देख रही थी। अम्मा जी, आप जानती तो हैं उसकी ज़िद्दी तबीयत। बस दिमाग में अड़ गई है कि मुस्कान उसके अलावा कहीं भी महफूज नहीं। वो तो अब बज़िद है कि मैं भाईजान से इस अंदाज में बात करूं कि उनकी शादी जल्द से जल्द हो। वो गहरा सांस लेते हुए बोले, तो फिर चलो मुझे एजाज के घर लेकर। पहले उसे हिना की शादी के लिए गांव लेकर चलते हैं, फिर वहीं चलकर बात करेंगे। जो आपका हुक्म अम्मा जी। और जिब्रान से मेरी बात कराओ, उसके तो कान मैं खींचूंगी जो मेरी मासूम बच्ची को परेशान किया हुआ है। हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही थी। अंधेरे में खामोशी के साथ तसलसल उसे भला लग रहा था। कुछ देर पहले उसने मुलाजिम के हाथ कॉफ़ी का भाप उड़ाता कप मंगवाया था। वो खिड़की के नज़दीक आ खड़ी हुई। वो जबरान की गैर मौजूदगी में अपने कमरे से बाहर कम से कम निकलने की कोशिश करती। अभी भी उसने कॉफ़ी का एक सिप ही लिया था जब अपने पीछे कदमों की आहट से वो चौंक गई। गर्दन का रुख मोड़ कर देखा, मगर अगले ही लम्हे मुंह से हल्की चीख बरामद हुई। सामने खड़ा तनवीर खब्बासत से उसकी उड़ी हुई रंगत देखकर हंसने लगा। कितना डरती हो तुम मुझसे जानम? वो उसके नज़दीक होता बोला। ये क्या, तुमने तो पहले ही कॉफ़ी मंगवा ली, मैं तो तुम्हारे लिए भी लाया था। उसके हाथों में कॉफ़ी का कप देखकर उसने मसनूई अफसोस का इजहार किया, जो उसके कंधे से अपना कंधा जोड़े खड़ा हुआ था। जब ही वो तल्खी से बोली, जी हाँ,
میں نے منگوا لی تھی، اب آپ یہاں سے تشریف لے جائیں۔ وہ بوکھلا کر کہتی ہوئی اس کی سائڈ سے نکلنے لگی۔ تبھی تنویر نے اس کا بازو اپنی گرفت میں لیا۔ وہ سٹ پٹا گئی۔ وہ لاکھ اس کے سامنے مضبوط بننے کی کوشش کرتی، مگر اندر سے اس کی جان نکلی جا رہی تھی۔ رک جاؤ جان، کافی تو پیتی جاؤ، وہ ایک آنکھ کا کونا دباتے ہوئے کمینگی سے بولا۔ میرا ہاتھ چھوڑیں تنویر بھائی، اس کا رواں رواں کانپ اٹھا۔ وہ تنویر سے اپنا بازو چھڑانے لگی۔ یہ بھائی کا دم چھلا لگا کر سارے موڈ کا ستیہ ناش کر دیتی ہو، میری اتنی توہین مت کیا کرو، دھان پان سی تو ہو، زیادہ زور آزمائی کرو گی تو ٹوٹ جاؤ گی۔ وہ اس کے بازو کو جھٹکا دے کر خود سے قریب کرتا دھمکانے کے انداز میں بولا۔ تنویر بھائی، مجھے ہاتھ مت لگایا کریں پلیز، مجھے کراہت محسوس ہوتی ہے، خود سے گھن آتی ہے آپ سے جب آپ مجھ سے اس طرح کی گھٹیا باتیں کرتے ہیں۔ وہ پوری قوت سے اسے پیچھے دھکیلتے ہوئے وحشت زدہ سے چلائی تھی۔ بڑی ہمت آ گئی ہے سونیا، چلو اچھا ہے، شکار کرتے ہوئے مزہ آئے گا، دیکھتا ہوں کب تک اس گھن زدہ انسان سے خود کو بچاتی ہو جانم۔ وہ اس کا نازک گال تھپ تھپاتا ہوا ٹیبل سے کپ لیتا باہر نکل گیا۔ اب چاہے کچھ بھی ہو جائے میں برداشت نہیں کروں گی، چاہے آر ہو جائے یا پار، میں جبران کو سب بتاؤں گی۔ وہ غصے سے بڑبڑاتی ہوئی کمرے کے دروازے کو لاک لگانے لگی۔ موسم صبح سے اچھا تھا، بادل چھائے ہوئے تھے، دھوپ کا نام و نشان نہیں تھا، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی تھیں۔ خود کو سنبھالنے میں اس نے 2-3 دن لگائے، رو رو کے وہ آدھی ہو گئی تھی، مگر ٹینشن ختم ہونے کی بجائے بڑھتی جا رہی تھی۔ اسے رہ رہ کر جبران کا گریز اندر ہی اندر کھائے جا رہا تھا، جو اسے اگنور کر رہا تھا۔ آج اتوار کا دن تھا، چھٹی ہونے کے باعث وہ گھر پر ہی تھا۔ جب ہی دادی، ردا، مناہل، عائشہ اور تنویر گھر میں داخل ہوئے، انہوں نے بڑی بے صبری سے اپنے دونوں بازو پھیلا دیے۔ وہ تیزی سے ان کی باہوں میں سما گئی، جو مسکان کو خود سے لگائے کتنی ہی دیر تک اپنے بیٹے کی خوشبو محسوس کرتی نہیں۔ کیسا ہے میرا بچہ؟ بالکل ٹھیک دادو، اس کی آنکھوں میں نمی جھلکنے لگی، لیکن بظاہر اس نے خود کو کمپوز کر رکھا تھا۔ وہ ڈائننگ روم میں بیٹھی ان سب کے ساتھ کھانے کے دوران ہلکی پھلکی گفتگو کرتی رہی۔ بظاہر جبران ادریس اس کے سامنے بیٹھا تھا، مگر رخ اس نے دوسری طرف کیا ہوا تھا۔ اس نے چائے کا کپ تھامتے ہوئے صرف ایک نظر اس کے چہرے پر ڈالی تھی، پھر رخ موڑ گیا۔ بگ بی پلیز، ہمیں کچھ ضروری چیزیں لینی ہے رات میں شاپنگ کے لیے، آپ پلیز ہمیں مال تک ڈراپ کر دیں۔ ردا نے اس کا ہاتھ پکڑ کر لاڈ سے کہا۔ گڑیا، ڈرائیور کے ساتھ چلی جاؤ، میں کیا کروں گا وہاں جا کر؟ اس نے سہولت سے منع کر دیا۔ بھیا، میں اتنے عرصے بعد آئی ہوں آپ کے پاس، مگر آپ شاید ہمارے ساتھ جانا ہی نہیں چاہتے، وہ چہرے پر بےچارگی لائے ہوئے بولی، جسے جبران ادریس نے چونک کر دیکھا۔ ایموشنلی بلیک میلر، چلو جلدی سے، تمہارے پاس صرف 10 منٹ ہیں، پھر اس کے بعد مجھے ایک ضروری کام سے بھی جانا ہے، وہ مصروف سے انداز میں بولا۔ یاہو بھیا، وہ تیزی سے باہر نکلی تھی، تبھی دادی کی آواز پر پلٹی۔ ردا، مسکان کو بھی ساتھ لے کر جاؤ، اسے بھی کچھ چاہیے ہو شاید۔ دادی نے ردا کو مخاطب کیا۔ نہیں دادی، مجھے کچھ نہیں چاہیے، میرے سر میں درد ہو رہا ہے، آپ سب چلے جائیں پلیز۔ دادی نے اسے جانے کے لیے بہت زور کیا، مگر اس کا ایک ہی موقف تھا کہ اسے باہر نہیں جانا۔ جب وہ سب باہر جانے کے لیے نکل رہے تھے، جانے کیوں مسکان نے جبران کی چوڑی پشت کو دیکھا تھا، جیسے اسے امید ہو کہ وہ اسے بلائے گا، مگر وہ ایک لمحے کے لیے رکا تھا، مگر پلٹا نہیں۔ کمرے کی بالکنی میں بیٹھی وہ افسردہ سی جلتے فانوس کو دیکھنے میں مصروف تھی، تبھی اپنے قرب سے آتی آواز پر وہ پلٹی تھی۔ مسکان، کیا بات ہے بچے؟ سب کے جانے کے بعد دادی اس کی تلاش میں بالکنی میں چلی آئیں۔ وہ اس سے سینے سے لگا کر اپنے ہونے کا احساس دلانے لگیں، حتیٰ کہ وہ رو پڑی۔ وہ اس کی بے کلی محسوس کر گئی تھیں۔ کچھ نہیں دادی، بس سر میں درد ہو رہا ہے، اس نے بہانہ بنایا۔ وہ خود سے الجھتی رہی۔ سکون پھر بھی نہ آیا تو دادی کی گود میں سر رکھ کر لیٹ گئی۔ ہمیں معلوم ہے سب کچھ، چاہے انجانے میں ہی صحیح، غزالہ تمہاری قصوروار ہے، مگر ماں کے لیے اولاد سے بڑھ کر کچھ نہیں ہوتا۔ ہم سب حنا کی شادی کے لیے گاؤں جا رہے ہیں، اور تم بھی ہمارے ساتھ جاؤ گی۔ جاؤ، اپنا سامان پیک کرو، ہم تمہیں اپنے ساتھ لے کر جائیں گے، وہ 2 ٹوک لہجے میں بولی۔
مگر دادی انہوں نے اسے درمیان میں ٹوک دیا۔ ہم بات کریں گے اس نالائق سے، تم اپنی تیاری کرو، اور ہاں، سفر کرنے سے پہلے ہم حنا کی مائیوں کی رسم ادا کر کے جائیں گے، اس لیے تم ہمارے ساتھ چلو گی۔ مگر دادی میں کیسے جا سکتی ہوں وہاں؟ ویسے بھی میرا جانا کوئی ضروری نہیں، مسکان نے کہا تو دادی نے اسے گھور کر دیکھا۔ کیوں ضروری نہیں؟ جب وہاں پر خاندان کی سب لڑکیاں جا رہی ہیں تو تم بھی جاؤ گی۔ جاؤ، جا کر شرافت سے اپنی تیاری کرو، ہم تمہارے کپڑے ابھی بھجواتے ہیں۔ دادی کے اصرار پر مسکان کو مجبوراً ان کی بات ماننی پڑی۔ گیٹ کے قریب گاڑی رکنے کی آواز پر اس نے چونک کر اس جانب دیکھا۔ فرنٹ سیٹ کا دروازہ کھولتا جبران ادریس باہر نکلا تھا، جبکہ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھی مناہل اسٹریٹ لائٹ اور گیٹ کے پلرز پر لگے فانوس کی روشنی میں واضح دکھائی دے رہی تھی۔ گھوم کر جبران ڈرائیونگ سیٹ کی طرف آ گیا اور گاڑی کے کھلے شیشے سے جھکا ہوا کچھ کہہ رہا تھا، اور تھوڑی دیر بعد گیٹ پار کرتا اندر کی طرف غائب ہو چکا تھا۔ ٹیرس پر کھڑی ایمان ریلنگ سے ہٹ کر کرسی پر بیٹھ گئی اور بیک سے سر ٹکا کر آنکھیں موند لیں۔ کتنا تکلیف دہ احساس ہوتا ہے کسی اپنے کو کسی اور کے ساتھ دیکھ کر۔ سمینہ شیخ راکنگ چیئر پر بیٹھی بہت ہی اداس، غم زدہ سی کسی گہری سوچ میں گم تھی۔ انہوں نے جبران ادریس کے اندر داخل ہونے کا کوئی نوٹس نہیں لیا۔ دادو، اس نے سمینہ شیخ کے گھٹنوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ آ گئے تم؟ جی دادو۔ اور کتنا ستانے کا موڈ ہے تمہارا میری معصوم بچی کو؟ کون سی بچی دادو؟ دادو کے سامنے انگڑائی لیتے ہوئے تاثر ایسے دیا جیسے وہ بہت تھک گیا ہو۔ میں تمہاری بیوی کی بات کر رہی ہوں۔ صبح سے اس کا مرجھایا سا چہرہ دیکھ رہی ہوں، مگر تمہیں تو کوئی ہوش ہی نہیں اپنی بیوی کا۔ وہ جھٹ بولی۔ دس از ناٹ فیئر دادو، میں کہاں تنگ کرتا ہوں آپ کی معصوم بچی کو؟ وہ دادی کے پلنگ پر لیٹ گیا۔ میں سب دیکھ رہی ہوں، کیسے منہ پھلا کر گھومتے ہو تم اس کے سامنے۔ اب اگر تم نے آج اس سے صلح نہیں کی نا تو پھر دیکھنا کیسے کان کھینچوں گی تمہارے۔ دادی کا مسکان کے لیے فکر مند ہونا اسے اچھا لگا تھا۔ وہ ہولے سے مسکرا دیا۔ تم نہیں جانتے کہ تم نے مجھے کتنی بڑی خوشی دی ہے مسکان کی صورت میں۔ وہ اپنی مدھم سی مسکراہٹ کے ساتھ بولی۔ وہ میرے بیٹے کا پرتو ہے، مجھے بہت عزیز ہے۔ میری بس ایک درخواست سمجھ لو یا حکم، تم کبھی بھی مسکان کو ستاؤ گے نہیں، اس کو ڈانٹو گے بھی نہیں، نہ ہی اس معصوم پر غصہ کرو گے۔ دادی نے سنجیدگی سے کہا۔ آپ کا حکم سر آنکھوں پر دادو، مگر تھوڑا سبق ادھر بھی پڑھا دیتی۔ دادی نے فہمائشی انداز میں اسے دیکھا جو شرارت کے موڈ میں تھا۔ خوب سمجھ رہی ہوں میں تمہاری باتیں جبران، جاؤ اور جا کر تیاری کرو۔ 1 گھنٹہ تو یوں ہی گزر گیا، میں ذرا جا کر مسکان کی تیاری دیکھوں۔ دادو نے پیار سے اس کے سر میں انگلیاں سہلائیں تو وہ چونک کر اٹھ بیٹھا۔ مسکان کے لیے میں نے شاپنگ کی تھی رات کو، آپ اسے اپنی طرف سے دے آئیے۔ وہ نرمی سے ان کے ہاتھ تھامتے ہوئے بولا۔ ہم کیوں دیں؟ تم خود اسے دے کر آؤ۔ پیاری دادو، آپ میرا اتنا سا کام نہیں کر سکتی۔ آئی پرومس، میں اس سے خود بات کروں گا آج۔ وہ بول کر باہر کی جانب بڑھ گیا۔ دادو اپنے ہونہار پوتے کو جاتا دیکھ کر رہ گئی، جو ضد میں اپنے دادا سے بھی آگے تھا۔ اتنا سناٹا کیوں ہے گھر میں؟ دادو، دادو۔ وہ پریشان سی دادو کے کمرے سے باہر نکلی تھی۔ وہ ایک ایک کر کے گھر کے سبھی لوگوں کو آوازیں دینے لگی، مگر گھر کے مکینوں کے ساتھ ساتھ گھر کے ملازم بھی حنا کی مائیوں کے لیے شاید طلحہ ہاؤس چلے گئے تھے۔ لگتا ہے سب مجھے اکیلے چھوڑ کر چلے گئے، کسی کو بھی میں یاد نہیں آئی۔ وہ افسردہ ہوئی تھی، مگر یکدم لبوں پر مسکراہٹ چھائی تھی۔ کیسے ہوتی؟ میں کون سا کوئی خاص ہوں جس کے انتظار میں یہاں کوئی موجود ہوتا؟ مسکان کی آواز وائٹ پیلس میں گونج کر رہ گئی تھی۔ وہ پریشان سی راہداری سے گزر کر لاؤنج میں چلی آئی۔ سفیدے کے درختوں میں گھری روشنی پر چل کر اس نے چوکیدار کو دیکھ کر طمانینت بھرا سانس لیا تھا۔ بادلوں کی وجہ سے تاریکی کا احساس شدت سے ہوا تھا، اور کچھ صبح سے ہوتی متواتر برستی بارش نے بھی سردی کی شدت کو بڑھا دیا تھا۔ گاڑی کا ہارن سنتے ہی اس کے دل کو ڈھارس ہوئی تھی۔ چلو دیر سے ہی صحیح، پر ان کو میری کمی تو محسوس ہوئی۔
वो खुशगवार अंदाज में गाड़ी का हॉर्न सुनकर खुद से बड़बड़ाई थी, मगर अंदर दाखिल होती गाड़ी को देखकर उसे गोया सांप सूंघ गया। तनवीर की घर में आमद और घर में सबकी गैर मौजूदगी किसी बड़े खतरे का अलार्म था। वो जैसे साकत हो गई थी। मुस्कान जल्दी से घर के अंदर राहदारी में रखे टेलीफोन स्टैंड की सिम पढ़ने लगी। वो तेज़ी से दादू का नंबर डायल करने लगी। तभी वो आहिस्तगी से कदम उठाता ऐन मुस्कान के पीछे खड़ा हुआ था, साथ ही अपना हाथ उसकी कमर पर रखा। वो साकत हुई थी। उसकी गिरफ्त फ़ोन पर कमज़ोर हो गई। जब मुकाबिल का हाथ अपनी कमर पर रेंगता महसूस हुआ, वो अपना सीना आहिस्ता से उसकी पुष्ट से लगाए उसके कान के नज़दीक हुआ, जो ख़ास किसी मकसद से इस वक्त सबकी गैर मौजूदगी में आया था। उसकी आवाज़ ने गोया उसके जिस्म में बरकी रौ दौड़ाती, जो उसकी मजबूत गिरफ्त में फड़फड़ा कर रह गई। वो सहमी खौफज़दा सी अपनी इज़्ज़त और आबरू के खो जाने के डर से खुद को उससे झटके से आज़ाद करवाती हुई उसे ताकत से पीछे धकेल गई। भीगे होठ तेरे, प्यासा दिल मेरा, वो एक बार फिर ढीठ बना सरगोशी के अंदाज में गुनगुनाता उसके लबों को फोकस किया आगे बढ़ा, जो उसकी नज़रों से खजल होकर वहशत ज़दा सी हो गई। वो बदहवासी के आलम में पलटी थी और लम्हों में साइड टेबल पर रखा चाकू उठाकर झटके से उस पर वार किया था, जो तनवीर के बाजू पर ज़रब लगा गया। खून का फव्वारा सा उबल पड़ा। खबरदार जो मेरे करीब भी आए, वरना मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। अपनी इज्जत और आबरू बचाने के लिए वो या तो उसे जान से मार देती या खुद को मार लेती, मगर तनवीर ने ज़ख्मी बाजू की परवाह ना करते हुए उसका नाजुक बाजू अपने आहीनी शिकंजे में लिया। वो पूरी जान तोड़ कोशिश कर रही थी खुद को उसकी शिकंजे से आज़ाद कराने की, मगर उसकी गिरफ्त मजबूत थी। चढ़ाख! उसने एक करारा थप्पड़ उसकी जड़ दिया, जो थप्पड़ सहार ना सकी और मुंह के बल मार्बल के फर्श पे जा गिरी। उसका नाजुक दिल सहम कर रह गया, मगर उसने हिम्मत ना हारी। वो सिरस से सीढ़ियाँ फलांगती हुई कमरे के अंदर दाखिल हुई। वो हवास बाख्ता सी दरवाजे को लॉक लगाकर वहीं सर को दरवाजे से टिका गई। अपनी तमाम तर हशर सामानियों और दिलकशी समेत वो गलती से जिब्रान इदरीस की ख्वाबगाह में दाखिल हो गई थी, जिसे वॉशरूम के नज़दीक खड़ा जिब्रान इदरीस, जो सिर्फ काले ट्राउज़र में गीले बालों को तौली से रगड़ता, उसे देखकर यकदम चौंक गया। और गेंजा के धानी रंग के सूट में कानों में बड़े बड़े झुमके पहने वो उसकी निगाहों की जद में थी, जिसका चांद चेहरा देखने से वो कासिर था। वो हाथ से टावल झटकता उसकी सिमत देखने लगा, जो उसकी मौजूदगी से बेखबर खड़ी थी। तनवीर ने दरवाजे के नॉब पर हाथ रख के घुमाया था, जो अंदर से लॉक था। कम ऑन मुस्कान, ये चूहे बिल्ली का खेल छोड़ो और शराफत से बाहर आ जाओ। तुम्हारी वजह से मेरा कितना खून ज़ाया हो गया है। आज तो तुम्हें मुझसे जिब्रान भी नहीं बचा सकता। अच्छे बच्चों की तरह दरवाज़ा खोल दो, वरना मैं ये दरवाज़ा तोड़ दूंगा। वो दरवाजे को ज़ोर से पीटता हुआ गरजा था, जो ज़मीन पर बैठी नफ़ी में सर हिला रही थी। वो अच्छे से जानता था कि घर में सबकी गैर मौजूदगी का जब ही वो धड़ल्ले से दरवाजे को ठोकरे मार रहा था। जिब्रान के माथे पर शिकनों का जाल बना था। वो तेज़ कदम उठाता हुआ ऐन मुस्कान के पीछे खड़ा हुआ था। मैं बेसहारा नहीं हूँ तनवीर भाई। मैं आपकी जिब्रान को, दादू को शिकायत लगाऊंगी। मैं सबको बताऊंगी आप बहुत घटिया हैं। मुझे शर्म आती है कि आप हमारी कज़न हैं। खौफ से हनूज नाजुक वजूद लरस रहा था। उसने मुट्ठियों को इतनी ज़ोर से भेजा कि कसरती बाजों पर नीली नसें उभरने लगीं। बस यही आखिरी लम्हा था जब जब्त से सुनता जिब्रान इदरीस के सब्र का पैमाना लबरेज हुआ था। उसने एक ही जस्त में दरवाजे के साथ लगकर खड़ी मुस्कान को अपनी सिमत खींचा कि वो नाजुक इंदाम सी पूरे वजूद समेत उससे जा टकराई। उसने अपनी गिरफ्त में उसके नाजुक वजूद को देखा, जो खौफ से कपकपा रही थी। उसकी दगरगूं सी हालत देखकर उसका सांस सीने में ही अटक गया। इस वक्त एक हशर बरपा था उसके अंदर, जो मुस्कान की सूजी आंखें देखकर हुआ था। चेहरे पर उंगलियों के निशान वाज़े थे। शंगरफी होठों से रस्सा खून देखकर वो गुस्से से पागल हुआ था। वो जारहाना अंदाज में दरवाज़ा खोलता बाहर की जानिब निकला था, जिसे मुस्कान की जगह कमरे से बाहर निकलता देखकर तनवीर शौक हुआ था। वो घबरा कर पीछे की सिमत पलटने लगा, जिसकी सिमत जिब्रान दीवानावार बढ़ने लगा। उसके ज़हन में सिर्फ ये चल रहा था कि इस वक्त मुस्कान को इस इंसान ने कितनी अजियत पहुंचाई थी। जिब्रान ने सामने रखी कुर्सी उठाकर पूरी कुव्वत से उसके सर पर दे मारी,
جس سے اس کے منہ سے خون کا فوارہ پھوٹ پڑا۔ تمہاری ہمت بھی کیسے ہوئی اس سے ہاتھ لگانے کی؟ جبران، اس نے مجھے خود بلایا تھا، اس نے اپنے منہ سے نکلتے خون کو بازوں سے صاف کرتے ہوئے گھبرا کر کہا۔ یو باسٹرڈ! وہ حلق کے بل چلایا تھا۔ جھوٹ بولتا ہے سالے! اس نے تنویر کے منہ پر مکوں کی بوچھاڑ شروع کر دی۔ تکلیف کی شدت برداشت نہ ہونے پر وہ تڑپ کر چیخ رہا تھا، جس سے وہ نڈھال سا ہو کر دور جا گرا۔ اس نے گریبان سے دبوچ کے اسے دوبارہ اٹھایا، جس کا چہرہ خون سے لت پت تھا۔ مجھے معاف کر دو جبران، میں پھر کبھی ایسا نہیں کروں گا۔ وہ نڈھال سا ہو کر ہار مانتے ہوئے گڑ گڑایا۔ تجھے معاف کر دوں؟ تجھ جیسے ناسور کو تو کاٹ کر پھینک دینا چاہیے، جو گھر کی عزت پر گھات لگا کر بیٹھے ہوں۔ جبران نے اسے دیوار کے ساتھ لگا کر اس کے منہ پر ایک بار پھر پنچ مارا۔ اس کی ہذیانی چیخ بلند ہوئی۔ انہی ہاتھوں سے چھوا تھا نا اس سے تو نے؟ جبران نے ٹیبل پر رکھے شیشے کے ڈیکوریشن پیس کو توڑ کر اس کی ہتھیلی میں ایسی ضرب لگائی کہ وہ بلبلا اٹھا۔ چھوڑ دو مجھے معاف کر دو جبران! تنویر گڑ گڑانے لگا، جس کی فریاد سننے والا کوئی بھی موجود نہ تھا۔ جو گڑھا اس نے مسکان کے لیے کھودا تھا وہ خود ہی اس میں منہ کے بل گرا تھا۔ چھوڑ دو! چھوڑ دوں؟ تو نے چھوڑا تھا اسے؟ کیسے مارا اس کے منہ پر تھپڑ؟ بول! اب بول کیوں نہیں رہا؟ جبران حلق کے بل چیخا تھا، جس کا جنونی انداز دیکھ کر خود تنویر کو اس کا آخری وقت نزدیک نظر آ رہا تھا۔ اب میری بات دھیان سے سن۔ اس نے جھک کر اس کے بالوں کو مٹھی میں جکڑا، جھٹکے سے اس کے بالوں کو کھینچا کہ تنویر کی وحشت بھری چیخ نے ہر طرف شور سا برپا کر دیا۔ تو نے پوچھا تھا نا میں کون ہوتا ہوں اس کا؟ تو سن، وہ میری بیوی ہے جسے تو نے ہراس کیا۔ اب سے میری بیوی سے دور رہنا، ورنہ سانس لینے کی بھی قابل نہیں چھوڑوں گا۔ وہ اس کا گریبان دبوچے دھاڑا تھا، پھر انٹرکام پر چوکیدار کو اندر بلایا، جو اس کی گرجدار آواز سن کر بوتل کے جن کی طرح حاضر ہوا۔ اس آوارہ کتے کو گلی میں پھینک کر آؤ۔ اگر آج کے بعد مجھے یہ میرے گھر میں نظر آیا تو تمہارا قتل کرنے سے مجھے دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی۔ انتہائی تنفر سے کہتا وہ پلٹا تھا۔ ذہن کے پردے میں اس کا خیال آیا تو وہ تیزی سے سیڑھیاں پھلانگتا ہوا اپنے کمرے میں بھاگا تھا۔ متلاشی نظریں اس کی تلاش میں دوڑائیں تو وہ دبک کر سہم کر گھٹنوں کے گرد بازو لپیٹے چھپی بیٹھی تھی۔ اس کا نازک وجود ہچکیوں کی زد میں تھا۔ وہ چلتا ہوا مسکان کے نزدیک گھٹنوں کے بل مخملی قالین پر بیٹھا تھا۔ مسکان! ان نابی گداز لبوں کو بھینچے ہوئے جبران نے اس کے جھکے سر پر ہاتھ رکھا تھا، جو بدک کر دور ہوئی تھی۔ خبردار جو مجھے ہاتھ بھی لگایا تو مر گئی مسکان آج کے بعد۔ وہ ہذیانی ہو کر چیخ اٹھی۔ جھیل سی آنکھوں میں سمندر ٹھانٹے مارنے لگا۔ چہرہ رونے کے باعث سرخ اناری ہو گیا، جیسے ابھی وہاں سے خون چھلک پڑے گا۔ مسکان، میرے پاس وہ لفظ نہیں جن سے میں تم سے معافی مانگ سکوں۔ وہ جھکے سر سے اپنی غلطی کا اعتراف کر رہا تھا۔ اسے تا عمر یہ پریشانی رہے گی، پچھتاوا ہوگا کہ اس کی غیر موجودگی میں ایک حیوان اس کی بیوی پر گندی نظریں رکھے ہوئے تھا۔ جبران نے اپنی چوڑی ہتھیلیوں کے پیالے میں اس کا چاند چہرہ بھر لیا۔ مسکان کی آنکھوں سے آنسو متواتر بہہ رہے تھے۔ اس کے ہر عضو میں ڈر تھا۔ وہ گھبرا رہی تھی، سہم رہی تھی۔ معافی مانگ لینے سے میری حیثیت کم نہیں ہوگی۔ آپ کو میری بالکل بھی پرواہ نہیں۔ میں آپ کی موجودگی میں بھی اس گھر میں غیر محفوظ ہوں، صرف اس لیے کہ سب کو میں بے سہارا رکھتی ہوں۔ آپ کے لیے میری کوئی اہمیت ہی نہیں۔ وہ رونے کے باعث اٹک اٹک کر بول رہی تھی۔ واٹ؟ کیا اول فول بول رہی ہو مسکان؟ تم صرف میری ہو، جبران ادریس کی۔ تم کوئی بے سہارا نہیں، اور تمہاری اہمیت کیا ہے میری زندگی میں یہ تم سے بہتر کون جان سکتا ہے؟ کاش میں تمہیں اپنا دل کھول کر دکھا سکتا۔ اس نے سہولت سے اسے اپنی باہوں میں بھر کر بھیج لیا۔ وہ اس کی مضبوط کثرتی سڈول بازوں میں مچلنے لگی۔ اس لمحے جبران ادریس کو تنویر وسیع سے شدید نفرت محسوس ہوئی تھی۔ اسے اتنا شدید غصہ آیا تھا کہ دل شدت سے چاہا کہ وہ اس پل اس کے سامنے ہو اور وہ اس کے جسم کا ریشہ ریشہ الگ کر دے۔ وہ جاگتے ہوئے میں بھی اپنے ہوش آواز سے ندارد تھی۔ وہ بھول گئی تھی کہ وہ کہاں تھی۔ دھیرے دھیرے اس کی آواز پست سے پست ہوتی چلی گئی۔ تھک ہار کے
وہ اپنے عقل و خرد سے کھونے لگی۔ مسکان، مسکان! جبران نے اس کے ملائم رخسار کو تھپتھپایا، مگر وہ اس کے بازوں میں جھول گئی۔ اس نے جھک کر اس نازک پیکر کو اپنے آہنی بازوں میں اٹھا لیا اور احتیاط سے بیڈ پر لٹا کر اس پر کمبل ڈال دیا۔ کتنے ہی لمحے گزر گئے، ان نظروں کا حصال نہیں ٹوٹا۔ وہ ذہین آنکھیں اس معصوم چہرے میں الجھ کر رہ گئیں۔ آج وہ اس کے پاس، اس کے نزدیک تھی، بے حد نزدیک، مگر پھر بھی اس سے فاصلے پر تھی۔ وہ اس کی نس نس میں، اس کی رگ رگ میں، خون میں عشق و جنون بن کر دوڑ رہی تھی۔ وہ جھکا تھا اور ان سوجی بند جھیل سی آنکھوں کو عقیدت سے شدت بھرا لمس بخشا تھا۔ وہ اس کی روشن پیشانی پر مہر محبت ضبط کرتا اٹھ بیٹھا۔ جبران ادریس نے سگریٹ سلگا کر گہرا کش لیا۔ سخت سردی میں بھی اسے ایسے لگ رہا تھا جیسے اس کے اندر کوئی آگ سے لگی تھی۔ وہ گہرے گہرے کش لینے لگا، مگر اندر لگی آگ بڑھتی جا رہی تھی۔ اسے سکون نہیں مل رہا تھا۔ دل نے شدت سے خواہش کی تھی ایک بار پھر جا کر اس تنویر کی چمڑی ادھیر دے۔ وہ دھیمے قدموں سے اپنے بستر کے نزدیک ہوا، جہاں وہ بڑی شان سے محو استراحت تھی۔ کچھ لمحے اسے وہیں کھڑے ہو کر دیکھنے کے بعد وہ شیشے کے آگے کھڑا اپنے کثرتی جسم کو دیکھنے لگا، جہاں دائیں بازو سے تھوڑا نیچے چھوٹا سا زخم تھا۔ اس نے واش روم میں جا کر اسے ڈیٹول سے صاف کیا، پھر کمرے میں آ کر اپنی نظریں اس پر ڈالیں جو سکون کی گہری نیند سو رہی تھی۔ اس نے غور سے اسے دیکھا، جس کے شنگرفی لبوں پر خون جمنے کی وجہ سے سرخی سی تھی۔ وہ اس کے نزدیک بیٹھ کر ان گلاب سی پنکھڑیوں پر نہایت محبت سے مرہم لگانے لگا، پھر نہایت آہستہ آواز میں اس کے نزدیک سرگوشی کرنے لگا۔ تمہیں تکلیف میں دیکھ کر میں تڑپ جاتا ہوں۔ آج دوسری بار تمہاری آنکھوں میں نے خوف دیکھا ہے جو مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا۔ I'll take away all this fear from you. I'll remove from you everything that brings tears to your eyes. I will hold you up. When you can't stand, I will fight for you when you give up. Give me your all sorrows. Take my all jubilations. Give your hand in my hand and walk with me till we reach the end. جبران نے اسے مضبوطی سے اپنے اندر بھیجا، جیسے اس کے اندر کے سارے ڈر و خوف نکال رہا ہو، اسے اپنے ہونے کا احساس دلا رہا ہو۔ وہ اس کی روشن پیشانی پر مہر محبت ضبط کرتا آنکھیں موند گیا۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ہمیں یقین ہے کہ آپ کو جبران اور مسکان اسپیشل پسند آیا ہوگا۔ بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ اسپیشل ایپیسوڈ کیسا لگا۔ بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔